पीर जुल्फ़िकार साहब एक दफ़ा ये वज़ू करके, जब काली दाढ़ी थी थोड़ी थोड़ी, वज़ू करके तौली से मुंह पहुंचे थे। इनके उस्ताद ने एक से कहा, देखो ये लड़का सामने खड़ा है ना, मुंह हाथ पहुंच रहा है, अब तक 100 मरतबा रसूलुल्लाह की ज़ियारत हो चुकी है। ये सिर्फ इनका बयान नहीं है सामाइन, बल्कि जब मैंने थोड़ी सी तहकीक की तो मालूम हुआ कि ख़ुद जुल्फ़िकार नसबंदी, जो देवबंदियों के पीर फ़कीर हैं, उन्होंने भी इस बात की तायीद की है कि उनको हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत 100 मरतबा हुई है, जिसे हम आगे इसी वीडियो में पेश करेंगे। लेकिन सामाइन, इस बात को अब देवबंदी खूब शेयर कर रहे हैं। क्यों? क्योंकि अपने पीर फ़कीर जुल्फ़िकार नसबंदी की परस्तिश में देवबंदियत इस वक्त डूब चुकी है। ऐसा मैं इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि हमारे चैनल पर अपलोडेड जुल्फ़िकार नसबंदी के मुताल्लिक़ जो पिछली वीडियोज़ हैं, उनको आप देखकर बखूबी समझ सकते हैं कि देवबंदी मौलवी परस्ती, पीर परस्ती में कहाँ तक पहुँच चुके हैं। लेकिन सामईन व नाज़रीन, सवाल ये है कि क्या वाकई देवबंदियों के पीर फ़कीर जुल्फ़िकार नसबंदी को हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की 100 बार ज़ियारत हुई? और अगर हुई भी है तो क्या ये उनकी बुज़ुर्गी या उनके मोमिन होने की दलील है? इस ताल्लुक़ से अगर मैं कुछ कहूँ तो लंगड़े लूले खारिशी बवासीरी देवबंदियों को बड़ी तकलीफ़ होगी। इसलिए मैं ख़ुद ना कहकर ख़ुद उलमाए देवबंद इस ताल्लुक़ से क्या कहते हैं, आज की इस वीडियो में यही आपसे शेयर करने वाला हूँ। तो चलें फिर बिला ताख़ीर वीडियो शुरू करते हैं। बातिल करद करेंगे, हम हैं बरेली वाले। हमारे एक साथी हैं लाहौर के, एक दिन मुझे कहने लगे कि मैं आपको एक बात बताऊं, मुझे हजरत ने बताई। मैंने कहा बताएं। कह लगे कि हजरत ने मुझे बताया कि देखो, उस वक्त आप किसी मस्जिद में खड़े थे, आपकी तरफ इशारा करके हजरत ने कहा कि इस बच्चे को इस वक्त 100 से ज्यादा मरतबा नबी इस्लाम की ज़ियारत हो चुकी है। मैं सुन के हैरान हो गया, और हैरत मुझे इसकी थी कि पता इसको कैसे चला। उसने कहा जी कि मुझे हजरत ने यह बात बताई थी, शेख ने यह बात बताई थी। सुना आपने सामाइन, देवबंदियों के पीर फ़कीर जुल्फ़िकार नसबंदी ने ख़ुद ही इस बात का ऐलान किया है अपने बयान में कि उन्हें 100 बार हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत हुई है। शायद इनके इसी बयान को सुनकर देवबंदियों के इस मौलवी ने जुल्फ़िकार नसबंदी के 100 बार ख्वाब देखने की बात बयान की है, जिनको आपने वीडियो के शुरू में सुन लिया है। एक बार और सुन लें। पीर जुल्फ़िकार साहब एक दफ़ा ये वज़ू करके, जब काली दाढ़ी थी थोड़ी थोड़ी, वज़ू करके तौली से मुंह पहुंचे थे। इनके उस्ताद ने एक से कहा, देखो ये लड़का सामने खड़ा है ना, मुंह हाथ पहुंच रहा है, अब तक 100 मरतबा रसूलुल्लाह की ज़ियारत हो चुकी है। अब बात चली है सामाइन, तो इस ज़िम्न में देवबंदियों के घर का एक अजीब व गरीब हवाला मुलाहिज़ा कीजिए, जिसके लिए पेश है देवबंदियों के घर की ये किताब, हुसैन अहमद टांडवी के हैरत अंगेज़ वाक़यात। इस किताब के सफ़ा नंबर 206 पर देखें क्या लिखा हुआ। उन्वान है ख्वाबी सहाबी, और आगे लिखा है, एक तालिब इल्म ने दरियाफ़्त करते हुए अर्ज़ किया, किससे? हुसैन अहमद टांडवी से। उनसे अर्ज़ किया एक तालिब इल्म ने कि हज़रत, जिन लोगों ने ईमान की हालत में रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा वो तो सहाबा हैं, लेकिन अगर किसी ने बहालत ईमान ख्वाब में हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत की तो क्या वो भी सहाबी है? अब इसका जवाब देखिए आगे इन्होंने क्या दिया है। हुसैन अहमद टांडवी ने क्या जवाब दिया है। हज़रत ने जवाब में इरशाद फरमाया कि जी हाँ, वो ख्वाबी सहाबी है। वाह क्या बात है। यही वजह है सामाइन के देवबंदी अपने पीर फ़कीर जुल्फ़िकार नसबंदी को या दूसरे उन तमाम मौलवियों को जिनके बारे में ये बताते हैं कि उनको भी हुज़ूर सरवर कौनैन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत हुई है, उन सब को ख्वाबी सहाबी बनाकर मार्केट में लॉन्च करने की कोशिश करते हैं। हालांकि देवबंदियों की मौलवी और पीर परस्ती यहीं तक महदूद नहीं है सामाइन, बल्कि अपने मौलवियों को ये लोग सहाबी बनाने की कई सारी और भी कोशिशें कर चुके हैं, जिनको इंशाअल्लाह ताला किसी दूसरी वीडियो में किसी अलग उन्वान से आप हज़रात के सामने पेश करूँगा। अब इन तफसीलात के बाद सामाईन व नाज़रीन, आइए देखते हैं कि उलमाए देवबंद ख्वाब देखने के ताल्लुक़ से क्या कहते हैं, जिसके लिए बिला ताख़ीर सबसे पहले पेश है देवबंदियों के घर की ये किताब, जिसका नाम है नजमुल फतावा। इसकी जिल्द अव्वल के सफ़ा नंबर 446 पर सवाल देखें। लिखा है कि क्या फ़रमाते हैं उलमाए किराम व मुफ्तियान इज़ाम इस मसला के बारे में कि क्या हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत किसी काफिर को हो सकती है या नहीं।
اس کا جواب اس کے اگلے صفحہ یعنی صفحہ نمبر 447 پر دیکھیں، لکھا ہوا ہے۔ دیوبندی مفتی لکھتے ہیں کہ صورت مسئولہ میں کافر کو بھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت ہو سکتی ہے۔ اس حوالے سے اتنا تو خود دیوبندی مفتی نے ہی واضح کر دیا سامعین کہ حضور سرور کونین صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت نہ تو مقبولیت و قابلیت کی دلیل ہے اور نہ ہی بزرگی یا مومن ہونے کی، کیونکہ جب کافر کو بھی زیارت حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ہو سکتی ہے تو پھر کافر میں نہ ایمان ہے اور نہ بارگاہ الہی میں قبولیت کا سوال۔ ممکن ہے سامعین کوئی دیوبندی یہ کہے کہ اس فتویٰ میں خواب کا تو ذکر ہے ہی نہیں، تو ایسے عقلمند دیوبندیوں کے لیے دیوبندی دین کے حکیم الامت اشرف علی تھانوی اس تعلق سے کیا کہتے ہیں دیکھ لیں۔ یہ حوالہ اس لیے بھی پیش کر رہا ہوں سامعین تاکہ دیوبندیوں کو ہماری ویڈیو سے مکمل اطمینان حاصل ہو جائے، جس کے لیے پیش ہے ملفوظات حکیم الامت۔ اس کی جلد 5 کے صفحہ نمبر 71 پر دیکھیں۔ اشرف علی تھانوی کہتے ہیں ایک صاحب کے اس سوال پر کہ کیا کافر بھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو خواب میں دیکھ سکتا ہے، جواباً فرمایا، کس نے؟ اشرف علی تھانوی نے کہا کہ جب بیداری میں اس کا دیکھنا یعنی کافر کا دیکھنا ممکن ہے تو خواب میں کیا امتناع ہے۔ مطلب یہ سامعین کہ دیوبندیوں کے مفتی نے اپنے فتوے میں جو بات لکھی ہے وہی بات جب اشرف علی تھانوی سے ان کی مجلس میں پوچھی گئی، جو دیوبندی مفتی سے پوچھی گئی تھی، تو انہوں نے بھی یعنی اشرف علی تھانوی نے بھی وہی جواب دیا جو کہ دیوبندی مفتی نے اپنے فتوے میں جواب دیا تھا۔ اور وہ جواب کیا ہے کہ کافر کو بھی حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زیارت ہو سکتی ہے۔ لہٰذا سامعین کسی دیوبندی مولوی نے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو دیکھنے کا دعویٰ کر دیا یا دیوبندی لوگ اپنے کسی مولوی یا پیر کے بارے میں ایسی بات کی تو اس سے سامعین ان کا کفر نہ تو اسلام بن سکتا ہے اور نہ ہی ان کی گستاخیاں نظر انداز کرنے کے قابل ہو سکتی ہے، اور نہ ہی اس خواب دیکھنے کو ان کی بزرگی کی علامت سمجھا جا سکتا ہے۔ اور یہ باتیں میں اپنی طرف سے نہیں کہہ رہا ہوں بلکہ خود دیوبندی علماء کے ان حوالوں سے واضح ہو چکا ہے جنہیں آپ حضرات نے اب تک ملاحظہ فرمایا ہے۔ اب آخر میں سامعین ایک اور حوالہ پیش کر دینا چاہتا ہوں، کیونکہ بعض لوگ اپنی سادہ لوحی کی بنا پر دیوبندیوں سے اس قسم کی باتیں سن کر اور ان کی سفید پوشی جن سے دیوبندیوں نے اپنی عیاری مکاری اور اپنی منافقت کو چھپایا ہوا ہوتا ہے ان کو دیکھ کر دھوکے میں آ جاتے ہیں۔ ایسے لوگوں کو پتہ چلے کہ ان باتوں کی اصل حقیقت وہ نہیں ہوتی ہے جو کہ دیوبندی عام لوگوں میں بیان کرتے ہیں اور باور کرنے کی کوشش کرتے ہیں، بلکہ کچھ اور ہی حقیقت ہوتی ہے۔ خیر سامعین اب دیکھیں یہ کتاب جس کا نام ہے مکتوبات و ملفوظات اشرفیہ، اور اس کے صفحہ نمبر 133 پر دیکھیں۔ اشرف علی تھانوی ہی واضح الفاظ میں کہتے ہیں کہ اسی طرح بعض لوگوں کو اچھے اچھے خواب نظر آتے ہیں، بڑی بڑی بشارتیں ہوتی ہیں، خانہ کعبہ اور روضہ نبوی صلی اللہ علیہ وسلم اور اللہ تعالیٰ کی تجلیات نظر آتی ہیں۔ یہ سب قوت متخیلہ کے تصرف کا کرشمہ ہے، شریعت اور طریقت میں ان کی کوئی اہمیت نہیں، نہ یہ دلیل مقبولیت ہیں۔ لہٰذا سنی حضرات کو چاہیے کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زیارت کرنے والا اگر صاحب ایمان ہے پھر تو ٹھیک ہے، پھر تو یہ سعادت مندی ہے، ورنہ بد عقیدہ، بد مذہب، بد دین، کفر پسند لوگ خواب میں حضور سرور کونین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زیارت کریں یا خانہ کعبہ یا روضہ نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دیکھیں، کچھ فضیلت یا تعجب کی بات نہیں ہے، کیونکہ یہ سب بقول اشرف علی تھانوی کے قوت متخیلہ کے تصرف کا کرشمہ ہے، جس کی شریعت و طریقت میں کوئی اہمیت نہیں ہے اور نہ ہی یہ مقبولیت کی دلیل ہے۔ تو بس سامعین آج کی اس ویڈیو میں اتنا ہی۔ اب اس تعلق سے آپ کے سامنے کوئی حوالہ ہو یا آپ کی رائے ہو تو کمنٹ باکس میں لکھ کر ارسال کریں، اور ویڈیو پسند آئی ہے تو لائک کر کے ہائپ بھی کر دیں، اور اپنے دوست احباب میں اس ویڈیو کو یا اپنے واٹس ایپ، ٹیلی گرام گروپ وغیرہ میں ضرور اس ویڈیو کو شیئر کر دیں۔ شکریہ، جزاک اللہ خیرہ۔